जनाब शाहिद अहमद खटक साहब। और स्पीकर 5 मिनट काइंडली अफरीदी साहब को भी बुलवाना है, उधर सबको बुलवाना है, तो प्लीज 5 मिनट का रखिएगा, मगरिब पे ये एजन होगा हाउस। वो डिप्टी स्पीकर साहब परवेज खटक साहब आजकल आप लोगों के साथ है, मेरे ख्याल में आप भूल गए थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरादे जिनके पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पर हो, तला तमगेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। डिप्टी स्पीकर साहब, अल्लाह ताला ने कायद आज़म के बाद इस मुल्क को एक बहुत बड़ा अजीम लीडर जिसका नाम इमरान खान है, अल्लाह ताला ने अताफ किया। इदारों ने, हुकूमत ने मिल के उस अजीम लीडर को जेल में बंद कर दिया। 2.5-3 सालों से वो जिस दलेरी, जिस बहादुरी के साथ जेल काट रहा है, आप लोगों को इस बात का अंदाजा ही नहीं कि इमरान खान साहब कितना मजबूत लीडर है। इमरान खान साहब जितना मजबूत लीडर पाकिस्तान की तारीख में नहीं आया, और इस बात का सबूत आज ये है कि इस ईवान में कार्रवाई या जो कानून साजी है, सिर्फ और सिर्फ एक लीडर इमरान खान साहब को रोकने के लिए आप सब ये कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताता चलूं कि इमरान खान साहब एक नजरिए का नाम है। इमरान खान साहब 25 करोड़ अवाम के दिल और धड़कन में रहने वाला लीडर है। वाहिद लीडर है इस वक्त जिसने पूरे पाकिस्तान को इकट्ठा रखा है, जो आज खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, बलोचिस्तान, सिंध, हर जगह सबसे मकबूल तरीन लीडर जो है वो इमरान खान है। आप इन चंद कागज के टुकड़ों से इमरान खान साहब को लोगों के दिलों और दिमाग से नहीं निकाल सकते। और जनाबे डिप्टी स्पीकर साहब, अगर आपको इमरान खान साहब से इतना ही डर है, इतना ही खौफ है कि आपको आज आईन तब्दील करना पड़ रहा है, आज आप आईन तब्दील कर रहे हैं उस लीडर के खिलाफ, तो क्यों ना आप चले जाएं जेल, उनसे आप बात करें। मैं अपने लीडर को जानता हूं, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान के लिए वो आपसे बातचीत जरूर करेगा। आप इमरान खान को हरा नहीं सकते, इमरान खान साहब को आप डरा नहीं सकते। अगर आप चाहते हैं कि इमरान खान साहब से बात हो तो वो सिर्फ और सिर्फ आपको पाकिस्तान के लिए करेगा। जनाबी डिप्टी स्पीकर साहब, हमें बार बार हमारे नौजवान जो इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं वो हमसे सवाल भी करते हैं, हमसे पूछते हैं कि क्या अडियाला जेल की दीवारें इतनी मजबूत है। हम उनको जवाब देते हैं कि अडियाला जेल की दीवारें जो हैं वो इतनी मजबूत नहीं। अगर पाकिस्तानी कौम और नौजवान चाहे तो हम इन दीवारों को गिरा दे, लेकिन अगर हमें कोई चीज रोकती है तो वो आईन, कानून है इस मुल्क के अंदर, क्योंकि तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जो इस वक्त इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ के लिए जदोजहद कर रही है, जो इस मुल्क में आईन और कानून की हुक्मरानी के लिए जदोजहद कर रही है। और बार बार हमें इधर से ये बार बार कहते हैं कि जी ईवान जो है ये सुप्रीम है, ईवान के अंदर आके आप गुफ्तगू करें, आप कानून साजी में साथ दें। लेकिन जनाबी डिप्टी स्पीकर साहब, इस बिल्डिंग की कोई हैसियत नहीं है। इसमें बैठे जो लोग होते हैं, जब वो वोट की ताकत से आते हैं, जब आपको अवाम इलेक्ट करके बैठती है, जब आप फॉर्म 47 के जरिए दूसरे के मैंडेट के ऊपर डाका डाल के इधर आके बैठते हैं, तो इस ईवान की ना कोई हैसियत है, ना कोई इस ईवान की इज्जत करता है। ईवान की इज्जत वकार तब बुलंद होती है जब अवामी ताकत आपके साथ हो, लेकिन ना आपके साथ अवाम है, ना आपके साथ ताकत है। और बार बार हमें कह रहे हैं कि जी हम यहाँ पे हमारे साथ 2/3 मेजॉरिटी है, तो ऐसा करें कि कभी किसी पंजाब की किसी कस्बे में या किसी शहर में अपने इस वजीर आजम को या अपने जो आपकी लीडरशिप है इनको कभी आप लेके तो चले उधर, कभी आप बाजार में लेके तो चले कि इनको पता चले कि अवाम किनके साथ है। और जनाबी डिप्टी स्पीकर साहब, कल राजा परवेज अशरफ साहब ने हमारी तरफ देख के कहा कि जी ये सारे कंप्रोमाइज है। डिप्टी स्पीकर साहब, कंप्रोमाइज वो है जिन्होंने बीबी शहीद की शहादत कंप्रोमाइज की, कंप्रोमाइज वो है जिसने भट्टो के नजरिए को कंप्रोमाइज किया, कंप्रोमाइज वो है कि जिन लोगों ने भट्टो साहब को, भट्टो शहीद को तख्तेदार पे लटकाया, आज उनके साथ आप बैठे हुए हैं, इसको कंप्रोमाइज कहते हैं। इमरान खान साहब के जितने भी यहाँ पे अरकान कौमी असम्बली हैं, जितने भी उनके मेंबरान हैं, ये चट्टान की तरह अपने लीडर के लिए खड़े हैं। लीडर जब एक इशारा करेगा, जिस तरह पहले आए, हर प्रोटेस्ट में आए और आप लोगों को गोलियों का सहारा लेना पड़ा, आपने पुरअमन प्रोटेस्टर के ऊपर गोलियां चलाई और जरूरत क्यों पड़ी?
کیونکہ آپ ڈر گئے تھے، اور آپ کی ڈر اور خوف کا یہ عالم ہے کہ کبھی آپ عمران خان کے خلاف عدالتیں مینج کر رہے ہیں، کبھی آئین میں آپ چیزیں تبدیل کر رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ اگر اتنا ہی خوف ہے عمران خان صاحب سے، اتنے ہی ڈرے ہوئے ہیں، اتنے ہی سہمے ہوئے ہیں کہ آپ کو امیونٹیز چاہیے، پریزیڈنٹ آف پاکستان کو امیونٹی چاہیے، گورنر جو ہے اس کو امیونٹی چاہیے، جتنے ہمارے اس وقت فورسز کے سربراہان ہیں ان کو امیونٹی چاہیے۔ اگر آپ بہادر ہیں، اگر آپ بہادر ہیں تو آپ کو کیوں امیونٹی چاہیے؟ جو دلیر لوگ ہوتے ہیں وہ تو مقابلہ کرتے ہیں حالات کا۔ اور جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، ویسے ہماری ایک بہت بڑی تاریخ ہے 75 سالہ، آج تک پاکستان کی تاریخ میں جنہوں نے آئین کو بلڈوز کیا، جنہوں نے آئین توڑا، جنہوں نے اس ایوان کو بار بار توڑا، پاکستان کے آئین کو توڑا، ان کو کسی نے کچھ نہیں کہا، تو ان کو فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ ہمارا یہ پولیٹیکل سسٹم اتنا طاقتور نہیں ہے کہ ہم کسی کو۔ شکریہ، بس 7 منٹ ہو گئے، آپ کو 5 منٹ کی وائنڈ اپ کریں، آخری سینٹنس پلیز۔ اور جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، میں اس ایوان کے توسط سے اپنے نوجوانوں کو جو کہ سارے عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، میں ان کو ایک پیغام بھی دینا چاہتا ہوں، اور بالخصوص اپنے پاکستانی قوم کو کہ میرے پاکستانیوں اور بالخصوص نوجوانوں، عمران خان صاحب نے میرے اور آپ کے بڑے ہونے کا انتظار کیا۔ عمران خان صاحب نے 28 سالہ پولیٹیکل جدوجہد کی، اس نے دیکھا، اور عمران خان صاحب نے ہماری طرف وہ نظریں رکھی جو ایک باپ اپنی اولاد کی طرف نظر رکھتا ہے کہ میری اولاد جو ہے یہ بڑی ہوگی، یہ سہارا بنے گی۔ تو عمران خان صاحب نے میرے اور آپ کے بڑے ہونے کے لیے 28 سال انتظار کی، وہ آج بھی فرنٹ سے لڑ رہا ہے، وہ آج بھی میرے اور آپ کے حصے کے زخم کار ہے اپنے سینے اور اپنی چھاتی کے اوپر، آج بھی وہ بار بار مڑ کے دیکھ رہا ہے۔ شکریہ۔ عالیہ کامران صاحبہ، نہیں 5 منٹ کی جگہ آپ نے 9 منٹ بولا ہے، نہیں اس طرح نہ کریں، آپ کو بہت دفعہ موقع دیا کہ وائنڈ اپ کریں، اس کے بعد موقع نہیں ملے گا، آپ پلیز موقع بنیں۔ 1 منٹ عالیہ کامران صاحبہ، 1 منٹ جی، کھٹک صاحب کا مائک کھولیں جی، آخری چیز۔ بہت سی چیزیں ہیں، اور اسپیشلی خیبر پختونخوا کے حوالے سے اسپیکر صاحب ادھر کھڑے ہو کے بار بار تقریریں جاڑ رہے ہیں کہ جی خیبر پختونخوا یا تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ کہیں دہشت گردوں کی سپورٹرز ہے یا دہشت گردوں کے ساتھ ہے۔ ڈپٹی اسپیکر صاحب، ہمارا ریاست سے گلہ یہی ہے کہ آپ ان دہشت گردوں کے خلاف وہ کارروائی نہیں کرتے، آپ وہ ہدف حاصل نہیں کرتے جو ہم چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے صوبے سے دہشت گرد ختم ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے صوبے میں امن آئے، لیکن 22 بڑے ملٹری آپریشن، ہزاروں چھوٹے آپریشن، ان تمام چیزوں کے باوجود بھی وہاں پہ دہشت گردی نہیں ختم ہو رہی، اور جو بار بار ہمیں تانے مارتے ہیں ان کو ہمارے درد کا نہیں پتا۔ ہم 80,000 سے زائد لوگ شہید دے چکے ہیں اس پرائی جنگ میں۔ عمران خان صاحب بار بار بتاتا رہا، آپ کو بتاتا رہا۔ شکریہ جی، عالیہ کامران صاحبہ۔